है कि आज हमारे मदरसे में अल्हम्दुलिल्लाह एक तालिब इल्म के जिनका नाज़रा मुकम्मल हो गया है, तो आज उनके नाज़रे के ख़त्म होने के लिए हम उनको बुलाते हैं ताकि वो आप सबके सामने आखिरी आयत पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला जिस तरह इन्होंने नाज़रा मुकम्मल किया, अल्लाह ताला इनको हाफिज़े कुरान बनाए, अल्लाह ताला इनको कुरान करीम का हाफिज़ बनाए। आप सबको अल्लाह ताला कुरान करीम का हाफिज़ कुरान बनाए। जी आ जाएं। माशाल्लाह ये हमारे तालिब इल्म मोहम्मद सिराज जिनका आज नाज़रा कुरान मुकम्मल हो गया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये हमें शर्फ़ बख्शा कि हमारे इस मदरसे में सबसे पहले कुरान करीम नाज़रा ख़त्म करने वाले ये पहले तालिब इल्म हैं मोहम्मद सिराज। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला इनको इसी तरह इस्तिक़ामत के साथ कुरान को हिफ्ज़ करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और वो दिन भी जल्द लेकर आए कि जब ये कुरान को मुकम्मल हिफ्ज़ कर लें। तो अब मैं इनसे कहूँगा कि ये कुरान की जो आखिरी सूरतें हैं वो आप सबके सामने पढ़कर तिलावत करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल इख़लास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सूरतुल फलक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। सूरतुन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। सूरतुल फ़ातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन। सूरतुल बक़रा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला मज़ीद तरक्की अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हर तरह के शुरूर से हम सब की हिफाजत फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सब को कुरान का पक्का हाफिज़ कुरान बनाए। अल्लाह ताला हम सब को आलिम बाअमल बनाए। अल्लाह ताला इसी तरह हमें अपने दीन की खिदमत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।
اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ یا اللہ، آج جو محمد سراج نے قرآن کریم کے ناظرے کی تکمیل کی ہے، یا اللہ اس میں جو کمی کوتاہی رہ گئی ہو، یا اللہ اپنے محض فضل و کرم سے اس کو دور فرمائیں۔ یا اللہ اس قرآن کریم کا جو حق ہے، جس طرح اس کو ادا کرنا چاہیے، جس طرح اس کو پڑھنا چاہیے، اس کے زبر زیش یا یقیناً اس میں غلطیاں ہو جاتی ہیں، یا اللہ ان تمام غلطیوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیں۔ یا اللہ ان تمام غلطیوں سے درگزر فرما دیں۔ یا اللہ اس قرآن کریم کی برکت سے یا اللہ ہمارے اس مدرسے کو دن دگنی رات چگنی خوب ترقی عطا فرما دیں۔ یا اللہ اس قرآن کریم کی برکت سے، اس تلاوت کی برکت سے یا اللہ دیگر تمام طلباء کو حافظ قرآن کی سعادت نصیب فرما دیں۔ یا اللہ محمد سراج کو حافظ قرآن کی سعادت نصیب فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کو پوری دنیا میں اسلام کو پھیلانے کا سبب بنا دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کو قرآن کریم کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کی دنیا بھی اچھی کر دیں، آخرت بھی اچھی کر دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کے والدین کی جو جائز حاجات ہیں اپنے غیب کے خزانے سے ان کو پورا فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کے والدین کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کے والدین کے لیے یا اللہ دین اور دنیا میں خوب بھلائیاں عطا فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے ان تمام بچوں کو اس قابل بنا دیں، حافظ قرآن بنا دیں، تاکہ کل قیامت والے دن ان کے والدین اپنے انہی بچوں کی وجہ سے سر پر تاج پہن لیں۔ یا اللہ آپ نے جو قرآن کریم کی فضیلت بتائی ہے، آپ نے جو قرآن کریم کے حافظ کے لیے فضیلتیں بتائی ہیں، وہ تمام فضیلتیں ہم تمام قرآن پڑھنے پڑھانے والوں کو عطا فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے اس مدرسے کی جو بھی ضروریات ہیں اپنے غیب کے خزانے سے پورا فرما دیں۔ یا اللہ ہمارے اس مدرسے کو مزید ترقی عطا فرما دیں، تاکہ ہمارے اسی مدرسے میں حافظ قرآن بھی ہو، اور اسی طرح عالم بھی ہو، مفتی بھی ہو، اور اسی طرح دنیاوی لحاظ سے جو علوم ہیں اس میں بھی مہارت ان کو حاصل ہو جائے۔ یا اللہ خوب ترقی عطا فرما دیں، اپنے غیب کے خزانے سے ہمارے لیے مدد فرما دیں۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔